जनाब सईदा ने उसे पसंद किया। मजलूमियत हज़रत ज़हरा, मुझे नहीं पता मेरे अजीज़ों, मैंने पहली मजलिस में ग़ालिबन अर्ज़ किया था, बहुत बड़ी मुसीबत जो इमाम हसन इमाम हुसैन पर आई वो ये मदीने में थी। माँ का फिराक, माँ की जुदाई अली के लिए कितनी बड़ी मुसीबत थी। जनाब ज़हरा की जुदाई, पैगम्बर ने फरमाया था अली तुम्हारी ज़िंदगी के 2 रुकन अनकरीब गिरने वाले हैं। ज़िंदगी के, जब पैगम्बर की वफ़ात हुई अली ने कहा मेरी ज़िंदगी का ये रुकन गिर गया, और जब जनाब सैयदा की वफ़ात हुई तो मौला फरमाते हैं मेरी ज़िंदगी का दूसरा रुकन भी गिर गया। रात के अंधेरे में जैसा कि जनाब सैयदा ने वसीयत की थी, इमाम अली ने गुस्ल दिया, कफन पहनाया, बच्चे माँ के जनाजे से रुखसत हुए, ताबूत उठा, इमाम अली ने अपनी सैयदा को कब्र के हवाले किया, और कब्र के हवाले करने के बाद एक मर्तबा अली रोज़े की तरफ रुख करते हैं, कब्र रसूल की तरफ। या रसूल अल्लाह आपकी बेटी आपके जवार में आ रही है, ए अल्लाह के रसूल आपकी बेटी आपके जवार में आ रही है। ए अल्लाह के रसूल ज़रा इसरार से अपनी बेटी से पूछिएगा, आप खुद पूछिएगा कि उम्मत ने उसके साथ क्या किया। ये अजीब जुमला, ये मरसिया है मौलाई कायनात का। कब्र सैयदा पर बैठे हुए अली एक मरसिया पढ़ रहे हैं, मुखातब कौन है? अल्लाह के रसूल। ए अल्लाह के रसूल आप सैयदा से पूछिएगा, अपनी बेटी से पूछिएगा कि उम्मत ने क्या किया। गोया अली कहना चाहते हैं अल्लाह के रसूल जब आपने अमानत दी थी तो सर के बाल काले थे, पहलू जख्मी नहीं था, और जब ये अमानत आप तक पहुंच रही है सर के बाल सफ़ेद हो चुके हैं, पहलू जख्मी है, और अली ज़ारो कतार रो रहे हैं, अली ज़ारो कतार रो रहे हैं। कौन है अली को संभाले? सैयदा का गम है, अली बिलक बिलक कर रो रहे हैं। मैंने रवायत में पढ़ा मेरे अजीज़ों, जब इमाम अली सैयदा की कब्र पर बैठे हुए मरसिया पढ़ रहे थे और रसूल अल्लाह को मरसिया अपना सुना रहे थे, ज़ारो कतार रो रहे थे, तो आपके चचा जनाब अब्बास आगे बढ़े, अली का बाजू पकड़ा, या अली उठिए, और अली को उठाया और घर लेकर आ गए। मेरा दिल चाहता है मौला की खिदमत से अर्ज करूं, अली की खिदमत में अर्ज करूं, मौला बहुत बड़ी मुसीबत थी, फातिमा की कब्र पर बैठे हुए मरसिया पढ़ रहे थे, कम से कम चचा अब्बास ने आपका बाजू पकड़कर उठा तो लिया। मुझे एक अली और नजर आ रहा है, एक फातिमा की पोती और नजर आ रही है। जब इस अली ने अपने हाथों की हथकड़ियों को संभाला, फूफी अम्मा बहन को मेरे हवाले कीजिए, और फिर जब सकीना को कब्र में लिटा दिया तो एक मरतबा करबला का रुख करके कहा बाबा बेटा बड़ा शर्मिंदा है, बाबा जब अमानत दी थी तो कानों में गोशवारे थे, बाबा जब अमानत दी थी तो रुखसार सुर्ख नहीं थे, अमानत दे रहा हूँ बाबा तो रुखसार सुर्ख है, पोस्ट जख्मी है। और उसके बाद सईद सज्जाद रोने लगे, गिरिया करने लगे। और मेरा तसव्वुर ये कह रहा है, शायद ये तसव्वुर जहन में आ गया सईद सज्जाद के, ए बाबा अली बड़ी मुसीबत आप पर आई, लेकिन बाबा और कम से कम चचा ने आपके बाजू को तो पकड़ा, आपको घर तक पहुंचाया। अरे शायद करबला का रुख करके आवाज दियो, ए चचा अपने भतीजों को संभालिए, अल्लाह खुदा आपको किसी गम न रुलाए सिवाय गम अहले बैत के। अली सैयदा को दफन करके घर आ गए, सुबह का सूरज निकला, असहाब आ गए, अब मुहाजिरून अंसार कुछ लोग आ गए और कहा सैयदा का जनाजा कहाँ है? अली ने कहा दफन कर दिया, वसीयत की थी। अब आपस में मशवरा किया, कहे तो बड़ा गजब हो गया, रसूल की बेटी दफन हो गई, हमने नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ी, आने वाली नस्लें हमें क्या कहेंगी? कहा क्या किया जाए? कहा चलो वफ़ी है। इमाम अली ने एक रवायत के मुताबिक 7 कब्रें, एक रवायत के मुताबिक 40 कब्रें बनाई थी शरीफ, ताकि दुश्मन को पता न चले कौन सी कब्र फातिमा की है, कौन सी कब्र फातिमा, दुश्मन को पता न चले।
لیکن کسی نے آ کے علی کو بتا دیا، اے علی یہ قوم بقی گئی ہے فاطمہ کی قبر کو مسمار کرنے کے، بچنا سننا تھا، زرد آباد دوش میں ڈالی، ہاتھ میں تلوار لیا، ذوالفقار برہنہ ذوالفقار بقی آ گئے ایک قبر پر، مجھے نہیں پتا اصلی قبر تھی یا شبیہ قبر تھی، کسی قبر پر مولا کائنات کھڑے ہو گئے، ایک پیر اس طرف ہے دوسرا پیر اس طرف ہے، اور غصے سے چہرہ سرخ ہے، سفید لعاب نکل رہا ہے، ہاتھ میں برہنہ تلوار ہے۔ مرتبہ علی کہتے ہیں تم نے میرے حق کو لوٹ لیا، میں نے صبر کیا، تم نے سیدہ کے پہلو کو زخمی کیا، میں نے صبر کیا، تم نے میرے بچے کو شہید کر دیا، میں نے صبر کیا، اما قبر و فاطمہ، اللہ اللہ، اما قبر و فاطمہ، اگر ایک قدم تم نے آگے بڑھایا تو تمہارے خون سے زمین کو سیراب کر دوں گا۔ قوم نے جب علی کی حالت دیکھی تو کسی نے کہا علی سے نہ لڑنا، میں نے پیغمبر کی حدیث سنی ہے جب علی مٹی کے گھوڑے پر سوار ہو، ہاتھ میں برہنہ شمشیر ہو اور چہرہ سرخ ہو اور منہ سے سفید جھاگ نکل رہا، اس وقت جو علی کے ہاتھ سے قتل ہوگا سیدھے جہنم جائے گا۔ قوم ڈر گئی، قبر فاطمہ مسمار ہونے سے بچ گئی، قبر فاطمہ مسمار ہونے سے بچ گئی۔ مجھے نہیں پتا جب ان وہابیوں نے جنت البقیع میں قبروں کو گرایا ہوگا، ارے ایک روضہ تھا جو منسوب تھا، پتا نہیں اصلی قبر کہاں ہے، لیکن ایک جناب سیدہ کا روضہ بقیع میں تھا، ارے جب وہ قبر گری ہوگی علی کے مشکل کشا پر کیا گزری ہوگی، عجب نہیں علی نے نجف سے طلب کر آواز دی ہو، اے میرے چاہنے والوں میری فاطمہ کی قبر مسمار ہو گئی، نجف کا رخ کرے آواز دے مولا ہم بہت ہی شرمندہ ہیں، مولا ہم زندہ ہیں بقیع میں اندھیرا ہے، کوئی قبر فاطمہ پر روشنی کرنے والا نہیں۔ اجرکم اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے۔ آخری مجلس ہے عزادارو، اس وجہ سے کچھ اور مصائب پڑھنا چاہتا ہوں۔ مصائب حضرت زہرا کیا ثابت نہیں تھے؟ کب کس نے کیسے ان مصائب کو یاد کیا، میں وہ منظر سے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ لٹا ہوا قافلہ مدینے آیا، لٹا ہوا قافلہ مدینے آیا۔ صرف نفسیاتی باتیں میں عرض کر رہا ہوں میرے عزیزوں، خدا نہ کرے جو لوگ پردیس میں رہتے ہیں وہ میری بات کو اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں، خدا نہ کرے آپ میں سے کوئی پردیس میں ہو، عالم غربت ہے، وہاں اسے خبر ملے کہ میرے والد کا، میری والدہ کا یا میرے بھائی کا انتقال ہو گیا، غم منائے گا پردیس میں، لیکن جب واپس اپنے وطن آئے گا 2 مہینے کے بعد، سال بھر کے بعد، جب بھی وطن آئے گا غم تازہ ہو جائے گا، مصیبت تازہ ہو جائے گی۔ ایک یہ نفسیاتی بات۔ دوسری نفسیاتی بات یہ، کہیں اگر کوئی حادثہ ہو جائے، کوئی مر جائے تو بڑے کبھی چھوٹوں کے سامنے نہیں روتے کہ ہم اگر روئیں گے تو چھوٹے اور پریشان ہوں گے۔ کسی کا باپ مر گیا تو بڑا بھائی چھوٹے بھائی بہنوں کے سامنے نہیں روتا۔ ہاں یہ بڑا کب روتا ہے؟ جب اسے کوئی اور بڑا مل جائے، جب اسے کوئی اور بڑا مل جائے۔ تیسری اور آخری نفسیاتی بات، اکثر خواتین کی یہ نفسیات رہتی ہے کہ ہر مشکل کو، ہر پریشانی کو کبھی کبھی چھپا لیتی ہیں، شوہر سے بھی چھپا لیتی، میرا شوہر پریشان ہوگا، بیٹی ہے تو باپ سے بھی چھپا لیتی ہے، بہن ہے تو بھائی سے بھی چھپا لیتی ہے، لیکن ہاں بیٹی کو جب ماں ملتی ہے، بیٹی کو جب ماں میں تو بیٹی ماں کے سینے سے لپٹ کر اپنے دل کا سارا دکھ بیان کر دیتی۔ بس انہی نفسیاتی باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے چند جملے مصائب کے سنے۔ یہ لٹا ہوا قافلہ مدینے آیا، ساری مصیبت پردیس سے پڑی، غم تازہ ہو گیا۔ میں تو سمجھ رہا ہوں کہ زینب ام کلثوم کے لیے آج ہی علی اکبر شہید ہوئے ہیں، آج ہی عباس کے بازو قلم ہوئے ہیں، آج ہی علی اصغر کا گلا زخمی ہوا، آج ہی حسین شہید ہوئے ہیں۔ یہ بیٹیاں نانا کے روزے پر ہیں۔ دوسری نفسیاتی بات، جب بڑوں کو کوئی بڑا مل جاتا ہے تبھی روتے ہیں۔ جناب زینب سب سے بڑی ہے، ان سے بڑا کوئی نہیں۔ اگر روئے تو کس کے سامنے روئے؟ سکینہ کے سامنے روئے، کلثوم کے سامنے روئے؟ ارے زینب دل کھول کر رو نہ سکی، لیکن جب مدینے میں بڑوں سے ملی ہوں گی، جب بڑوں سے ملی ہوں گی، خاص کر جب مل بنی سے ملی ہوں گی، اماں بڑا گھر لٹ گیا، عباس کے بازو قلم ہوئے، علی اکبر کا سینہ زخمی ہوا۔
अल्लाह बस मैं मसाइब की उस मंजिल पर आ रहा हूँ जिसके लिए जहमत दी है, दिल खोल कर रो और ऐसे गिरिया करो जैसे माँ के जनाजे पर रोते हो। ये सादात की भी माँ है, मोमिनों की भी माँ है। अल्लामा मजलिसी ने बिहार में मरसियों को लिखा है, एक शेर पढ़ूंगा। उस बेटियां माँ की कब्र के पास आई, बेटी हर दुख सबसे छुपा लेती है, लेकिन जब माँ से मिलती है सारा दुख बयान कर देती है। माँ की कब्र पर आई, अम्मा ज़ैनब आई है, अम्मा बेटी आई है। शेर सुनिए, बेटी माँ की कब्र पर मरसिया पढ़ रही है, या फातिमो मा लकीते मिन अदुव्विके लकीराता मिम्मा लकीना। अम्मा जो मसाइब आप पर आए हैं, अम्मा वही मसाइब हम पर आए हैं, हमारे मसाइब भी कुछ कम नहीं। वह बेटी माँ से कह रही, अम्मा तुम्हारे दरवाजे पर आग और लकड़ियां, अम्मा हमारे खैमे में आग लगा दी गई, अम्मा तुमने गली के गले में रस्सी देखी, अम्मा हमने गली का जख्मी सीना देखा, अम्मा हमने गली का जख्मी गला देखा, अम्मा हमने गली के गले में तोख देखी, अम्मा तुम्हारा बाजू जख्मी, तुम्हारा पहलू जख्मी, अम्मा बेटी का सरापा जख्मी। वाह मुसीबत